नमस्कार, आदाब। नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में पूरी टीम की तरफ से आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में लाकानूनियत और दहशतगर्दी के बढ़ते बोलबाले की वजह से न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की बगैर मैच खेले वापसी और पाकिस्तान में महंगाई को लेकर मच रहे हाहाकार पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में सियासी और समाजी हलकों की ताजा तरीन सूरत हाल से जुड़ी खबरें भी देंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की मैच खेले बगैर मुल्क वापसी से पाकिस्तान दुनिया में शर्मसार। पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल की कीमतों में भारी इजाफे को लेकर फिर मचा हाहाकार। और इलेक्शन कमीशन पर हुकूमती यलगार से अपोजिशन में गमो गुस्से का गुबार। सबसे पहले बात पाकिस्तान में इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी की पुश्तपनाही की रियासती पॉलिसी की। और इस दहशतगर्दी की पुश्तपनाही की दरपर्दा पॉलिसी की वजह से पाकिस्तान की दुनिया भर में आए रोज हो रही शदीद फजीहत की। ये सच्चाई वनडे क्रिकेट सीरीज खेलने के लिए पहुंची न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम को पाकिस्तान में दहशतगर्दाना हमले की धमकियां मिलने से मंजरे आम पर आई। इन धमकियों से डरी सहमी न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम मैच खेले बगैर पाकिस्तान से अपने मुल्क लौट गई। इसके बाद इंग्लैंड क्रिकेट टीम ने भी पाकिस्तान का दौरा रद्द कर दिया। इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी की पुश्तपनाही की दरपर्दा रियासती पॉलिसी की वजह से बैनुल-अक़वामी बिरादरी ने पाकिस्तान को बिल्कुल अलग थलग कर दिया है। ऐसे में आलमी तन्हाई से दोचार इमरान खान की हुकूमत ने न्यूजीलैंड की मान मनौवत करके पाकिस्तान में इंटरनेशनल वनडे क्रिकेट सीरीज का एहतमाम किया। इमरान खान हुकूमत के चाको चौबंद हिफाजत के खुसूसी इंतजामात की यकीन दहानी पर न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम मैच खेलने के लिए एक हफ्ते पहले ही पाकिस्तान पहुंच गई। लिहाजा पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीमों के माबैन सीरीज की जोरों शोर से तैयारियां शुरू हो गईं। लेकिन क्रिकेट सीरीज के आगाज के ऐन वक्त पर न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम ने सिक्योरिटी थ्रेट्स मिलने के सबब मैच खेलने से इनकार करके पाकिस्तानी हुकूमत के तमाम मंसूबों पर पानी फेर दिया। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से मैच खेलने से इनकार और अपने मुल्क लौटने की जिद पर पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान भी न्यूजीलैंड में अपनी हम मनसब को फोन पर मनाने की पुरजोर कोशिशें करते रहे, लेकिन उन्हें नाकामी ही हाथ लगी। नतीजतन शदीद फजीहत से दोचार पाकिस्तानी हुकूमत खुसूसन वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद की जानिब से ये रद्द अमल जाहिर किया गया। हमारे मुल्क में अमन व अमान बेहतरीन है और हम गारंटी देते हैं कि यहाँ कोई सिक्योरिटी का मसला नहीं है, कोई सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है। लेकिन न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि थ्रेट का मसला नहीं है, लेकिन हमें इस किस्म की इत्तला है कि जब टीम बाहर निकलेगी तो बाहर उस पर कोई हमला हो सकता है। सो इसलिए उन्होंने यकतरफा तौर पर अपना ये दौरा जो है मनसूख कर दिया और ये उनकी सवाबदीद पर है। हमारे इदारों ने, हमारी पुलिस ने, हमारी अजीम फौज ने, हमारी एसएसजी ने, जर्रार जैसी यूनिट्स हमने लगाई और सारे कोई हमारे पास किसी इदारे के पास कोई थ्रेट नहीं है, न थ्रेट मसूल हुई। न्यूजीलैंड हुकूमत की जानिब से क्रिकेट सीरीज रद्द होने पर अफसोस जाहिर करते हुए कहा गया कि वो खिलाड़ियों की जान दांव पर नहीं लगा सकती, क्योंकि उन्हें खुफिया एजेंसियों से न्यूजीलैंड टीम पर दहशतगर्दाना हमला होने की इत्तलात मिली थीं। काबिल गौर है कि सन 2002 में भी न्यूजीलैंड की टीम के साथ पाकिस्तान में ऐसा ही हुआ था। कराची में टेस्ट मैच खेलने के लिए न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम होटल से स्टेडियम के लिए रवाना होने के दौरान दहशतगर्दों के खुदकुश हमले का वाकया रूनुमा हुआ था और इसके बाद न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम दौरा खत्म करके अपने मुल्क वापस लौट गई थी।
इस जमीनी सच्चाई के बावजूद आलमी सतह पर बार बार बेइज्जती होने की बौखलाहट में पाकिस्तानी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की वापसी के पीछे बैरूनी साजिश होने का इल्जाम लगाकर खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली कहावत सही साबित कर दी। ऐसे मौके पे जब पाकिस्तान दुनिया में एक कलीदी किरदार अदा कर रहा है और पाकिस्तान जो है दुनिया में अमन का, सुकून का सबसे बड़ा दाई है और दहशतगर्दी के खिलाफ एक मजबूत, जामे और जबरदस्त किस्म के अदारे रखता है, ये एक दोस्ताने पहने हुई बुनियादों पर इस दौरे को एक साजिश के जरिए मुलतवी किया, खत्म किया गया है। पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत और पीसीबी यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तमाम मान मनोवत के बावजूद न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम का 34 रुकनी वफ्द उसी रात खुसूसी तैयारे के जरिए इस्लामाबाद से दुबई पहुंच गया। लिहाजा न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के बगैर मैच खेले लौटने से दुनिया भर में शदीद फजीहत होने पर पाकिस्तान के क्रिकेट शायकीन और अपोजिशन पार्टियों के लीडरान ने इमरान खान हुकूमत पर जमकर सियासी तनकीद की। सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी पीएमएलएन की वाइस प्रेसिडेंट मरियम नवाज ने ट्वीट करते हुए इमरान खान का वो पुराना बयान कैप्शन में लिखा कि मैं सब्ज यानी हरे पासपोर्ट की दुनिया में इज्जत करवाऊंगा। ये वही बयान है जो इमरान खान वजीर आजम बनने से पहले अपनी इंतखाबी रैलियों में देते रहे। दूसरी तरफ पीएमएलएन के कायद और पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने लंदन से वीडियो पैगाम में इमरान खान हुकूमत की हर मोर्चे पर नाकामियों पर मुज़हक़ाखेज़ लहजे में सियासी तंज किए। पूछा कभी आपने पाकिस्तान आलमी तन्हाई का शिकार क्यों हो गया है? कहां गई वो सब्ज पासपोर्ट की इज्जत? कहां गई वो सब्ज परचम की इज्जत? दुनिया का एक लीडर फोन नहीं करता और दुनिया का दूसरा लीडर सुनता नहीं। दरअसल अमेरिका की साबिका वजीर खारजा हिलेरी क्लिंटन जब सन 2011 में पाकिस्तान के दौरे पर आई थीं, तो उन्होंने पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी आईएसआई से ये कहा था कि आप अपने घर में सांप पालकर ये उम्मीद नहीं कर सकते कि वो आपके पड़ोसियों को ही डसेगा। ये सांप अपने पालने वाले को भी डस सकता है। पाकिस्तान के साथ आजकल बिल्कुल यही हो रहा है। क्रिकेट की दुनिया में इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। इसकी कई अहम वजूहात हो सकती हैं, लेकिन अमेरिका और अफगानी तालिबान के माबैन अमन मुआहदा कराने में पाकिस्तान का मशकूक किरदार और अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत की बहाली के ऐन वक्त पर पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के चीफ लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद का काबुल दौरा भी बड़ी वजह मानी जा रही है। बची कुची कसर पाकिस्तान में इमरान खान हुकूमत खुसूसन वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी टीटीपी यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान को मुआफी देने की पेशकश करके पूरी कर चुके हैं। इन हालात में दुनिया का कोई भी मुहर्रब मुल्क पाकिस्तान से बाहमी रिश्ते बरकरार भला कैसे रखना चाहेगा? अब बात पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती बेरोजगारी और महंगाई को लेकर मच रहे हाहाकार की। तशवीशनाक पहलू ये है कि पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाने के दावे करने वाली इमरान खान की हुकूमत बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में आए रोज इजाफा करके गरीब आवाम के जख्मों पर नमक पाशी करने से बाज नहीं आ रही है। पाकिस्तानी शहरियों का कहना है कि इमरान खान ने इक्तदार में आने से पहले 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख सस्ते घर देने के वायदे किए, लेकिन इमरान खान हुकूमत ने 3 साल में उनके अहलो अयाल को 2 वक्त की रोटी तक से महरूम कर दिया है। पाकिस्तान में महंगाई को लेकर मच रहे हाहाकार पर विफाकी वजीर खजाना शौकत तरीन ने मुआशी टीम के हमराह दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस मीडिया ब्रीफिंग में पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती मुआशी बदहाली और महंगाई का वजीर खजाना शौकत तरीन ने एतराफ तो किया,
لیکن پاکستان میں بے قابو مہنگائی کے لیے عالمی وبا کووڈ-19، IMF کے قرضے کی ڈیل اور ڈالر کی بڑھتی قیمت کو قصوروار ٹھہرانے کی پرزور کوشش کی۔ پروڈکشن جو ہے وہ کم ہوئی ہے، بیکاز جب کووڈ ہوا ہے تو لوگوں نے جا کے ظاہر کام جو ہے وہ کم کیا، اور سپلائی چین ڈسرپشن بھی ہوئی ہیں، بیکاز ظاہر ہے ٹرانسپورٹیشن وغیرہ سارا کچھ بند ہو جاتا تھا، تو اس سے یہ ہوا۔ لیکن ہم اپنی اگر انڈیکیٹرز دیکھیں تو ہماری اور ہم بھی افیکٹ ہوئے۔ ہم تو افیکٹ ہوئے کہ ہم نے IMF پروگرام میں گئے تو اس سے ہماری ڈی ویلیویشن ہوئی، جو 104 سے ہم جو 167 پہ گئے، تو ظاہر ہے قیمتیں تو بڑھنی تھیں۔ اس کے بعد ہمارا ڈسکاؤنٹ ریٹ بھی بڑھا، اکنامک ایکٹیویٹی بھی کم ہوئی، اس سے لوگوں کی انکم بھی کم ہوئی۔ جب انکمز کم ہوتی ہیں تو ظاہر ہے وہ جو ایک قسم سے بوجھ ہوتا ہے وہ زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ بڑے میاں تو بڑے میاں، چھوٹے میاں سبحان اللہ۔ پاکستانی وزیر خزانہ شوکت ترین کی طرز پر وفاقی وزیر برائے فوڈ سیکیورٹی جمشید اقبال چیمہ بھی روزمرہ زندگی کے لیے ضروری اشیاء کی بے قابو قیمتوں سے لوگوں کو راحت دینے کی نوید سناتے رہے۔ اس کے لیے چیمہ نے پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی سے پریشان حال غریب پاکستانیوں کو آٹا تک سبسڈی ریٹ پر مہیا کرانے کے سبز باغ دکھائے۔ جو سب سے بڑی اناؤنسمنٹ شوکت صاحب کر کے گئے ہیں کہ ہم 1950 روپے آٹا دے رہے ہیں، 1950 روپے گندم دے رہے ہیں، اور 1100 روپے سے کم کوئی 1090 یا 1095 روپے ریٹ ہوگا آٹے کا۔ یہ ایک اہم بات ہے، اور 44% لوگوں کو ہم پچھلے سال کی پرائس پہ آٹا دیں گے۔ وہ تقریباً منتھلی 9.5 کلو منتھلی ایک بندہ آٹا کھاتا ہے، تو جتنے اس کے گھر کے افراد ہوں گے 9.5 کلو کے حساب سے اس کو پچھلے سال آٹا تھا 43 روپیز پر کلو، اور اس سال آٹا فرض کرو بنتا ہے 55 روپے پر کلو، تو 55 اور 43 کلو کے درمیان جو 12 روپے کا ڈفرنس ہوگا پر کے جی کا، 9.5 روپے سے اس کو ضرب دیں گے تو یہ آلموسٹ کوئی 120 روپے پر پرسن۔ تو ایک بندے کے گھر کے اگر 5 افراد ہیں تو اسے 120 کے حساب سے آپ کہہ لیں 600 روپیہ اس کو منتھلی آٹے کی مد میں مل جائے گا، جو آپ کہہ لیں کہ پچھلے سال کی پرائس پہ کو آٹا پڑے گا۔ پاکستانی حکمرانوں کے اس طرح کے کھوکھلے وعدے اور دعوے اس وقت دھرے کے دھرے رہ گئے جب عمران خان کی وفاقی کابینہ نے 16 ستمبر سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں فی لیٹر 5 روپے سے زیادہ بڑھا کر بچی کچی کسر بھی پوری کر دی۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی سے اجیرن غریب عوام نے عمران خان حکومت کی فریبی فطرت پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا۔ ہماری حکومت جو ہے وہ پیٹرول پہ پیسے بڑھا رہی ہے، ٹھیک ہے، اور پھر دوسری چیزیں اس کے ساتھ بہت زیادہ مہنگی ہو جاتی ہیں۔ اور یہ حکومت کو اگر احساس ہے عوام کا تو پیٹرول تو کم سے کم کرے، اور یہاں جو ہے ہماری حالت یہ ہے کہ اگر کسی چیز پر اگر ریٹ بڑھ جاتے ہیں وہ زندگی میں کبھی بھی کم نہیں ہوتا۔ اور یہ ہماری مدینہ کی ریاست بنانے والے، ٹھیک ہے، وہ یہ کیا کر رہی ہے؟ مدینہ کی ریاست یہ تھی، اس طریقے سے بنے گی۔ دیکھو جب پیٹرول مہنگا ہو جاتا ہے اس کے ساتھ ہر چیز مہنگا ہو جاتا ہے۔ ایک پونی کے گاڑی کا سسٹم مہنگا ہو جاتا ہے، ہر چیز مہنگا ہو جاتا ہے پیٹرول کے ساتھ۔ اب یار حکومت کو یہ چاہیے کہ یار پیٹرول تھوڑا سستا کرے۔ آج کل حالات دیکھو کس طرح چل رہے ہیں، لوگ بے روزگار ہیں، روزگار بھی انسان کے پاس نہیں ہے، تو لوگ پریشان ہیں۔ اس وجہ سے چاہیے کہ پیٹرول بڑھنا نہیں چاہیے۔ اگر پیٹرول بڑھے گا تو ہر چیز ہر شے میں بڑھتی ہوگا، تو ہر چیز بڑھے گا۔ اس میں یہ کہ لوگوں کو کمر توڑ میں مہنگائی کیا ہوا ہے، لیکن تنخواہ بھی بڑھنا چاہیے۔ تنخواہ کے بغیر ظاہر تنخواہ ہوگا تو لوگ خریدیں گے، جب تنخواہ بڑھے گا تو لوگ پیٹرول بھی خریدیں گے، مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن جو غریب لوگ ہیں جن کو کھانے کو نہیں ہے، ان کو چاہیے کہ گورنمنٹ کو چاہیے ان کو سپورٹ کرنا چاہیے، ان کے لیے ریلیف دینا چاہیے ان کو۔ پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں آئے روز ہو رہے
مسلسل اضافے کو لے کر غریب عوام میں بے اطمینانی کی لہر زور پکڑنا لازمی ہے، کیونکہ پاکستان میں خود حکومتی اور ادارہ شماریات تک اپنی ہفتہ وار رپورٹس میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کی وجہ سے ٹرانسپورٹیشن سے لے کر ہر اشیاء خرد و نوش میں بے تحاشا مہنگائی کی تصدیق کر رہا ہے۔ پاکستان میں مسلسل بڑھتی بے روزگاری اور مہنگائی سے اجیرن غریب عوام کا کہنا ہے کہ ریاست مدینہ کے دعوے کرنے والی عمران خان کی حکومت پر حاوی مافیاؤں نے ان کے اہل و عیال کی 2 وقت کی روٹی چھین کر زندگی جینے کے بنیادی اور انسانی حقوق تک سے محروم کر دیا ہے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے۔ پاکستان الیکشن کمیشن سے حکومتی ٹکراؤ پر سراپا احتجاج اپوزیشن لیڈران۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان کے معروف صحافی رحیم اللہ یوسفزئی 67 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ افغان امور کے ماہر رحیم اللہ یوسفزئی کینسر کے موذی مرض میں مبتلا تھے اور ان کا خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور میں لمبے عرصے سے علاج چل رہا تھا۔ یوسفزئی کو ان کے آبائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ یوسفزئی پاکستان میں نجی اخبار دی نیوز انٹرنیشنل کے بیورو چیف اور ایڈیٹر رہے۔ اس کے علاوہ بی بی سی میں پشتو اور اردو سروسز میں پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے میں اسپیشل کورسپونڈنٹ بھی تھے۔ رحیم اللہ یوسفزئی القاعدہ چیف اسامہ بن لادن اور افغان طالبان کے چیف ملا عمر کے انٹرویو لینے کی وجہ سے دنیا بھر میں مقبول رہے۔ پاکستان میں جموں کشمیر معاملوں کے وزیر شہریار آفریدی کے سوشل میڈیا پر وائرل ہوئے ویڈیو کو لے کر ہنگامہ مچ رہا ہے۔ پاکستانی وزیر شہریار آفریدی نے یہ ویڈیو امریکی شہر نیو یارک کے دورے کے تحت بنوایا۔ نیو یارک کے مینہٹن میں بنائے گئے اس ویڈیو میں شہریار آفریدی کو نائٹ کلب کے باہر نشے میں سڑکوں پر گھومتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ اس ویڈیو میں شہریار آفریدی امریکی خواتین کی بے حیائی کا پاکستانی خواتین سے موازنہ کرتے رہے اور دنیا بھر میں انسانی حقوق کی علمبرداری کا دم بھرنے والے امریکہ سمیت مغربی ملکوں کے خلاف بیان بازی کرتے رہے۔ پاکستان کی اقتصادی اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں 40 گرین لائن بسوں کی کھیپ کراچی پورٹ پر پہنچنے پر مقامی لوگوں نے بے حد خوشی کا اظہار کیا۔ سندھ میں اپوزیشن پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت کے ذرائع سے بتایا گیا کہ یہ بسیں چین سے خریدی گئی ہیں، کیونکہ پاکستان میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی پارٹی پی ایم ایل نون کے دور حکومت میں چین کے ساتھ گرین لائن منصوبہ کیا گیا تھا۔ جدید سہولیات سے لیس یہ گرین لائن بسیں 2 مہینے کے بعد کراچی میں سور جانے سے نمائش چورنگی علاقے تک چلیں گی، کیونکہ کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ کی خستہ حالی کی وجہ سے سندھ صوبے میں اپوزیشن پارٹی پی ٹی آئی شدید تنقید کر رہی تھی۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف نے لندن میں صحافیوں سے خصوصی بات چیت میں بتایا کہ سابق آرمی چیف جنرل پرویز مشرف نے پڑوسی ملک بھارت سے باہمی رشتے بگاڑنے کے لیے کرگل لڑائی کی سازش رچی، لیکن جب انہوں نے اس خفیہ سازش پر سوالات اٹھائے تو مشرف کے طیارہ ہائی جیکنگ کے جھوٹے الزام میں پھنسا کر ان کی حکومت کا تختہ پلٹ کر دیا گیا اور انہیں اٹک فورٹ کی لانڈھی جیل میں قید کر دیا گیا۔ تاہم ان کی پارٹی پاکستان مسلم لیگ این سیاست میں فوجی مداخلت کی مخالفت کے نظریے سے پیچھے نہیں ہٹی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے یہ بات لندن میں واقع اپنی رہائش گاہ میں پاکستانی صحافیوں کے ساتھ خصوصی گفتگو کے دوران کی۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان الیکشن کمیشن اور عمران خان حکومت کے درمیان بڑھتے ٹکراو کا۔ اس ٹکراو کی شروعات ہوئی پاکستان الیکشن کمیشن کی جانب سے عمران خان حکومت کی آئندہ عام انتخابات میں دھاندلیوں کی منصوبہ بندی پر اٹھائے گئے اعتراضات۔ پاکستان میں صاف و شفاف انتخابات کے نام پر عمران خان حکومت نے خصوصی ای وی ایم یعنی الیکٹرانک ووٹنگ مشین تیار کروائی ہے،
लेकिन इलेक्शन कमीशन ने ईवीएम में मौजूद खामियों पर सवालात उठाकर इमरान खान हुकूमत को कटघरे में खड़ा कर दिया है। पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत ने मीडिया और अदलिया के बाद अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत पूरे कौमी इदारे को अपने शिकंजे में लेने की कवायद तेज कर दी है। इसी हिकमत अमली के तहत पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन के खिलाफ वजीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी, रेलवे के वजीर आजम स्वाति और मुशीर बराए पार्लिमानी उमूर बाबर अवान की जानिब से रिश्वतखोरी और अपोजिशन पार्टियों के इशारों पर काम करने जैसे संगीन इल्जामात लगाए गए। इल्जाम तराशी के इस खेल की असल वजह है इमरान खान हुकूमत की जानिब से आइंदा इंतखाबात में चुनावी धांधलियों की मंसूबाबंदी के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री की तरफ से बनवाई गई मशकूक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम पर उठाए गए इलेक्शन कमीशन के एतराजात। उन्होंने एक गैर सरकारी तौर पे लिस्ट दे दी 37 पॉइंट्स की कि जी ये उसमें कवाहतें हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में। अब एक तो ये था कि जो उसको अगर हमने जब तजिया किया तो उसमें जाहिर ये हुआ कि जो 27 पॉइंट्स थे उन 37 में से वो 27 पॉइंट्स इलेक्शन कमीशन की अपने खिलाफ एक चार्जशीट थी। उन्होंने इलेक्शन कमीशन की जो इनकैपेसिटी है उसको उन्होंने हाईलाइट किया और जो टेक्निकल साइड पे जो थी कि 10 पॉइंट्स थे जो कि कोरेस्पॉन्ड करते थे उसको इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को, वो जो है तो उन्होंने जो दिए जिसका कि कोई ताल्लुक नहीं है उस मशीन से। जो इलेक्शन कमिश्नर के साहब के जब से वो आए हैं और जिस किस्म का उनका कंडक्ट रहा है उसके ऊपर हमें बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अब जो लेटेस्ट प्रॉब्लम जिसकी वजह से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी है वो ये है कि हमने ये देखा है कि इलेक्शन कमीशन ने अपनी जो रिपोर्ट्स बनाई उसमें जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हक में जो डाटा था उसको उससे गायब कर दिया गया, उसको उससे निकाल दिया गया और एक ऐसे एतराज़ात बनाए गए, रिपोर्ट में लगाए गए जिससे पता चलता है कि वो फैसला कर चुके थे कि हमने ईवीएम के खिलाफ रिपोर्ट देनी है। पाकिस्तानी वुज़रा की जानिब से एक बार फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ इल्जाम तराशी वुज़रा को नोटिस भेजे जाने की बात की गई। यही वजह रही कि अपोजिशन पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडरों के एक वफ्द ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से खुसूसी मुलाकात की और उन्हें आईनी इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए इल्जाम तराशी करने वाले वुज़रा को नाअहल करार देने का मशवरा दिया। सेनेट में भी इन्होंने किया और उससे पहले भी इन्होंने मीटिंग में प्रेसिडेंट हाउस में, जहां इनका कोई हक नहीं है इलेक्शन कमीशन को बुला के तंबीह करना, इस तरह की वोटिंग मशीनरी लाई जा रही है, मुतरादिफ की जा रही है, मुल्क पर तसल्लुत की जा रही है, जिसके बारे में इलेक्शन कमीशन हो या बहुत से दूसरे ममालिक हों, जर्मनी हो, हॉलैंड हो, इटली हो, इन सब ने रिपोर्ट्स बनाई हैं इस तरह के वोटिंग प्रोसीजर्स पर कि ये पाकिस्तान जैसे मुल्क और साउथ एशियन ममालिक में जहां इतने बड़े पॉपुलेशन हैं। पीपीपी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही नहीं बल्कि अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात पीएमएलएन की तर्जुमान और पार्लिमानी कमेटी बराए इत्तलात व नशरियात की चेयरपर्सन मरियम औरंगजेब ने हंगामी इजलास बुलाया और बाद में मीडिया से खिताब करते हुए इमरान खान के वफाकी वुज़रा की जानिब से पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन की खुद मुख्तारी पर किए जा रहे हमलों को आइन और पार्लियामेंट पर हमला करार दिया। आइन के मुनाफी है, आइन पर हमला है, आइन के खिलाफ दहशतगर्दी और गुंडागर्दी है। और वहां बैठकर इस वक्त वजीर आजम हाउस धांधली का हेडक्वार्टर है। इस वक्त वजीर आजम हाउस आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी का हेडक्वार्टर है। इस वक्त मुल्क का सिलेक्टेड वजीर आजम सहूलतकार है आटा चीनी माफिया का। इनसे सवाल पूछो आटा चीनी चोरी का तो कहते हैं एनआरओ नहीं देंगे। कल फिर बैठकर यही फरमा रहे थे। इनसे पूछो एलएनजी महंगी क्यों मंगवाई, ताखीर से क्यों मंगवाई, तो कहते हैं एनआरओ नहीं देंगे। इनसे पूछें कि इलेक्शन रिफॉर्म एक काला कानून लेकर आ रहे हो, पार्लियामान और आइन के मुनाफी लेकर आ रहे हो, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर सवालात उठाओ तो कहते हैं एनआरओ नहीं मिलेगा।
اگر آپ کے پاس سوالوں کے جواب ہوتے تو آپ جواب دیتے نا. الیکشن کمیشن کو آگ لگا دیں, الیکشن کمیشن جہنم میں جائے. اپوزیشن ہیڈ کوارٹر ہے. چیف الیکشن کمشنر کو بڑا شوق آیا ہوا ہے. یہ وزراء کی گفتگو ہے, یہ لا منسٹر کی گفتگو ہے, یہ وزیر اطلاعات کی گفتگو ہے, یہ اعظم سواتی صاحب, میں جن کے بارے میں کچھ کہنا نہیں چاہتی, وہ الگ پروجیکٹ ہے جس کے اوپر بحث الگ ہے, یہ ان کی زبان ہے. اس کے بعد الیکشن کمیشن سیاست کر رہا ہے. سیاست الیکشن کمیشن نہیں, سیاست کو گندا آپ لوگ کر رہے ہیں. پارلیمنٹ پہ حملہ آپ لوگ کر رہے ہیں. دھونس, دھمکی, گنڈا گردی آئین اور الیکشن کمیشن اور اپوزیشن کے خلاف آپ کر رہے ہیں. یہ میڈیا کے خلاف دہشت گردی, الیکشن کمیشن کے خلاف نیب گردی, الیکشن کمیشن اور میڈیا کے خلاف نیب گردی کر رہے ہیں. کیونکہ آر ٹی ایس کو بٹھا کر حکومت میں آنے والے ایسا ہی کرتے ہیں. سوالوں کے جواب میں دھمکی, سوالوں کے جواب میں گنڈا گردی, سوالوں کے جواب میں دہشت گردی الیکشن کمیشن کے خلاف. ایسی عبرت کا نشان بنانا چاہیے ان وزراء کو جنہوں نے کل بیٹھ کر آئین کے اوپر اور الیکشن کمیشن کے اوپر حملہ کیا. الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 10 کے ذریعے جو میں نے ابھی آپ کو پڑھ کے سنایا, ان وزراء کو کنٹیمپٹ میں سزائیں ملنی چاہیے تاکہ آئندہ کسی کی جرت نہ ہو کسی آئینی ادارے کے اوپر حملہ آور ہونے کی. ان کو ایسی سزائیں ملنی چاہیے کہ ان کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے. یہ سمجھتے ہیں کہ شور مچا کر, دوسرے کو چور کہہ کر, دوسرے کو جھوٹا کہہ کر اپنی کرپشن, اپنی چوری اور اب پاکستان کے عوام کا الیکشن چوری کر سکیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.